अस्सलाम वालेकुम, मैं जमील फारूकी हूं। आप मेरा ऑफिशियल यूट्यूब चैनल देख रहे हैं। आज मार्च 2025 की 11 तारीख है, मंगल का दिन है जिस वक्त वीडियो रिकॉर्ड हो रही है। पाकिस्तानी वक्त के मुताबिक शब के 9 बज चुके हैं। आज के दिन की सबसे अफसोसनाक खबर, सबसे बड़ी डेवलपमेंट, सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज 2-3 घंटे पहले बलूचिस्तान से आई और अब उसके अंदर अपडेट्स आती चली जा रही हैं। कुछ ऐसा मामला है कि कुछ खबरें आप तक पहुंचाई जा सकती हैं, कुछ नहीं पहुंचाई जा सकती, लेकिन मेन स्ट्रीम मीडिया की जो 2 नंबरी है आज एक्सपोज हो चुकी है। प्राइम टाइम शोज के अंदर इस टॉपिक के ऊपर बात ही नहीं हुई। बात तो दूर की बात, हेडर्स और टिकर्स तक नहीं चलाए गए। सिर्फ खबरों के अंदर वाजबी किस्म की खबर बनाकर पेश किया गया, जबकि इंटरनेशनल मीडिया इसके ऊपर वावेला कर रहा है। सोशल मीडिया के ऊपर ब्रांगेख्तगी है। 500 के करीब खानदान इस वक्त तजब्जुब की कैफियत में है। स्टैंड स्टिल के ऊपर पूरी नेशन है, जबकि मेन स्ट्रीम मीडिया इस टॉपिक को टच ही नहीं करके दे रहा है। सिक्योरिटी जराए से मुख्तलिफ खबरें आ रही हैं। अब तक की इत्तलात के मुताबिक जो ट्रेन का ड्राइवर था उसके ऊपर जब फायरिंग हुई है तो वो जख्मी हुआ। अब तक की ताज़ा मालूमात के मुताबिक वो मुबैना तौर के ऊपर जाबाक हो चुका है। ट्रेन के अंदर ख्वातीन, बच्चे, बुजुर्ग, खानदान पूरे पूरे मौजूद हैं और इस टॉपिक के ऊपर मेन स्ट्रीम मीडिया बात नहीं कर रहा है। अब इसके अंदर मजीद कितनी अपडेट्स आई हैं, कितनी देर पहले का वाकया है, इस वक्त की सूरत हाल क्या है, क्या इसको होस्टेजेस को रिकवर कराने के लिए, उनको बाजियाब कराने के लिए कोई कार्रवाई, कोई ऑपरेशन जारी है, नहीं जारी है, इसके ऊपर मजीद मैं रोशनी डालूंगा। इसके अलावा दूसरी जो टॉप स्टोरी है आज के दिन की, वो मैं जरूर डिस्कस करना चाहूंगा। इमरान खान साहब की रिहाई से मुतालिक दावे किए जा रहे हैं कि ये महीना बड़ा इंपॉर्टेंट है और 16 मार्च तक कुछ होने जा रहा है। इरशाद भट्टी साहब की खबर थी, इसको मैं कोरिलेट करूंगा, तफसीली तौर के ऊपर डिस्कस करूंगा। आज के पहले व्लॉग के अंदर थोड़ी देर पहले मैंने इंजीनियर मोहम्मद अली मिर्जा, मुफ्ती तारिक मसूद, इरशाद भट्टी और इमरान रियाज खान साहब से मुतालिक कमेंट किया था। मजीद इसके अंदर कुछ एडिशन है वो मैं करने जा रहा हूं, इसलिए गुजारिश है वीडियो शुरू से आखिर तक देखिएगा। एक और गुजारिश, अगर आपने चैनल नहीं किया अभी तक सब्सक्राइब जरूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा। बेल आइकन घंटा या घंटी अपने अंगूठे उंगली साथ रख के डंडे से दबा सकते हैं। इसके अलावा व्हाट्सएप चैनल का लिंक जरूर ज्वाइन कीजिएगा और ऑफिशियली मुझे इंस्टाग्राम के ऊपर फॉलो करना चाहें तो जरूर कर सकते हैं। सबसे पहले सिक्योरिटी जराए से जो वर्जन आ रहा है वो मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, बड़ा इंपॉर्टेंट होता है, वो बताना भी चाहिए आपको। जाफर एक्सप्रेस अपडेट, दहशतगर्दों की अफगानिस्तान से राब्तों की तस्दीक। दहशतगर्द अफगानिस्तान में अपने मास्टर माइंड से राब्ते में है। औरतों और बच्चों को ढाल बनाया हुआ है। फोर्सेस ऑपरेशन में एहतियात बरत रही है। अवाम सोशल मीडिया पर फैलाए जाने वाले गुमराह कुन प्रोपेगेंडे से बचें। ये नेशनल मीडिया के ऊपर टिकर्स चल रहे थे। मैं हैरान हूं कि हमारे जो जराए हैं या हमारी जो वजारत दाखिला के जराए हैं उनको इस बात का इदराक है कि दहशतगर्दों के अफगानिस्तान से राब्ते हैं, लेकिन वो ट्रेन को अब तक बाजियाब नहीं करा सके। उन राब्तों की इंफॉर्मेशन जरूर है, लेकिन ट्रेन के अंदर कितने दहशतगर्द मौजूद हैं, उनकी बाजियाबी के लिए कितनी एक्टिविटी होनी चाहिए, किस हद तक होनी चाहिए थी, वो ज्यादा इंपॉर्टेंट है। ये नेशनल टेलीविजन के ऊपर ये टिकर्स चलने ज्यादा इंपॉर्टेंट है, मेरी समझ से बाहर है। अच्छा, अब इसके अंदर और भी अपडेट आई है कि दहशतगर्दों की बर्बरियत और अंधाधुंध फायरिंग की वजह से 3 कमसिन बच्चे शहीद हो चुके हैं। नेशनल टेलीविजन रिपोर्ट कर रहा है मुख्तलिफ जराए से। सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशतगर्दों के खिलाफ ऑपरेशन का आगाज कर दिया है। अब तक की इत्तलात के मुताबिक 4 दहशतगर्द मारे जा चुके हैं। अच्छा, 500 के करीब खानदान है जो इस वक्त स्टैंड स्टिल के ऊपर, बल्कि पूरी नेशन दुनिया भर में मुकीम जहां पाकिस्तानी है वो स्टैंड स्टिल के ऊपर है। कोई भी ये सोच नहीं सकता था। देखें, दुनिया भर में कोई कार अगवा हो जाती है, मुसाफिरों से भरी बस को यरगमाल बना लिया जाता है। वैसे तो इस मुल्क के अंदर कच्चे का इलाका भी है, तो अब ये जो बलूचिस्तान के ये वाले इलाके हैं इनको भी कच्चा डिक्लेयर किया जा रहा है क्या? यानी इतना हम कमजोर हो चुके हैं कि हमारी जो हुकूमती रिट है हुकूमत बलूचिस्तान की वो वहां तक है ही नहीं, रियासती रिट नहीं है। ये इंतहाई अफसोसनाक है और इसके ऊपर मजीद बात होनी चाहिए कि अव्वल तो ये वाकया हुआ क्यों, जब इतनी इंफॉर्मेशन हमें मिल रही है कि इस वक्त दहशतगर्द जो है वो अफगानिस्तान के टेररिस्ट के साथ राब्ते में है, तो जब ये प्लान कर रहे होंगे क्या उस वक्त की इंफॉर्मेशन हमें नहीं मिलनी चाहिए थी? मतलब एक उमूमी सा सवाल है, मेरा सवाल है भाई, सवाल तो हम कर सकते हैं ना, वैसे तो इस मुल्क में कोई सवाल भी नहीं कर सकता, लेकिन हर मामले को हम अगर नेशनल सिक्योरिटी इशू बनाते हैं तो हमारी एक्टिविटी भी उतनी ही स्ट्रांग होनी चाहिए जितना बड़ा ये नेशनल सिक्योरिटी थ्रेट है। इनको पकड़े, इनको अंजाम तक पहुंचाएं। जो भी दहशतगर्द जिम्मेदार अपने आप को कह रहे हैं कि हमने ये जिम्मेदारी उठा ली है, उनको उठाएं, उनको पकड़े, उनको अंदर डालें। लेकिन उसमें इतना तरद्दुद क्यों है? ये नेशनल मीडिया इसके ऊपर बात क्यों नहीं कर रहा, जबकि खबर ऑलरेडी इंटरनेशनल मीडिया के ऊपर डिस्कस हो रही है। थोड़ी देर पहले मैं देख रहा था बीबीसी के ऊपर वावेला मचा हुआ है, लेकिन क्या कर सकते हैं। अब अफसोसनाक आलम की बात यह कि हमारे मुल्क के जो वज़ीर दाखिला मौसूफ हैं वो बल्कि पहले बलूचिस्तान हुकूमत की बात कर लेते हैं। थोड़ी देर पहले टिकर आ रहे थे कि वहां तक जो है
پہنچنے میں مشکلات آ رہی ہیں، راستے کٹھن ہیں، رات کا ٹائم ہے، مشکل ہو رہی ہے۔ حالانکہ یہ شام کوئی تقریباً 4:30 بجے کا واقعہ ہے، میں اس کے اوپر آلریڈی ولاگ کر چکا ہوں، اب تک تقریباً 3.5 گھنٹے کا وقت ہو چکا ہے۔ 500 خاندان ہیں جس میں بچے بھی ہیں، خواتین بھی ہیں، بزرگ بھی ہیں، نوجوان بھی ہیں، اور جو اطلاعات آ رہی ہیں اس کے مطابق پہلے آئی ڈی بلاسٹ کر کے ایک بوگی کو تباہ کر کے اس کا راستہ روکا گیا ہے، تو اس میں بھی کچھ خدا نہ خواستہ ثم معاذ اللہ مبینہ طور کے اوپر کچھ شہادتیں ہو چکی ہوں گی، یا ہو سکتا ہے زخمی ہوئے ہو لوگ۔ تو یہ بہت افسوسناک میٹر ہے، اس کے اوپر آپ صرف نظر نہیں کر سکتے، اپنی نظریں نہیں بچا سکتے، کوئی بھی شخص اس سے اپنی نظریں نہیں بچا سکتا، چاہے وہ کتنے بڑے عہدے کے اوپر کیوں نہ بیٹھا ہو۔ یہ انتہائی افسوسناک ایک امر تھا جو کہ میں آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہ رہا تھا۔ اب آ جاتے ہیں امریکہ کے اوپر۔ امریکہ میں ڈاکٹر عارف علوی صاحب بہت ساری ملاقاتیں کر رہے ہیں۔ حال ہی میں ان کی ایک خاتون سینیٹر سے، کانگریس ویمن سے ملاقات ہوئی۔ اس کے علاوہ وہ آلریڈی بہت ساری ملاقاتیں کر چکے ہیں۔ کچھ دن پہلے ارشاد بھٹی صاحب نے ایک دعویٰ کیا کہ عمران خان صاحب 16 مارچ تک جیل میں ہیں، اس کے بعد وہ جیل میں نہیں ہوں گے۔ کچھ اس طرح کی بات انہوں نے کی، حالانکہ یہ ٹائم لائن بہت اوپر ہو چکی ہے، میرے حساب سے یہ اس سے پہلے ہو جانا چاہیے تھا۔ پھر امریکہ کی جو پاکستان کے سفری معاملات کے اوپر پابندیاں، پاکستان کی طرف سے ایک ٹیررسٹ کا ان کے حوالے کیا جانا، یہ سارے معاملات ہیں جو کہ کلیکٹیولی ڈیبیٹیبل ہیں۔ اچھا، کچھ ہمارے دوست وہاں پر یہ دعویٰ کر رہے ہیں کہ جو سفری پابندیاں ہیں اور اس میں جو سکرو مزید ٹائٹ ہو رہا ہے، اس کے نتائج دباؤ کی صورت میں آنا شروع ہو جائیں گے کچھ دن میں، اور اسی کے نتیجے میں عمران خان صاحب کو جیل سے نکال کر بنی گالا یا زمان پارک منتقل کیا جا سکتا ہے، یا کے پی کے لے جایا جا سکتا ہے۔ یہی شاید ریزن ہے جس کی وجہ سے ارشاد بھٹی صاحب کہہ رہے ہیں میرے حساب سے یہ والا جو ٹائم فریم ہے، یہ والی جو ٹائم لائن ہے، یہ گزر چکی ہے، یہ پہلے ہو جانا چاہیے تھا، 1 مہینہ پہلے ہونا چاہیے تھا۔ یہ شاید جو عمران خان صاحب نے خود اندر بیٹھ کر سختی دکھائی کہ وہ کسی قسم کی بات کے اوپر سیٹلمنٹ نہیں کریں گے، یہ اس کے نتائج ہیں، اس وجہ سے تھوڑا ڈیلے ہوا ہے۔ اور اگر اسی مہینے کے اندر یا عید سے پہلے یہ ہو جاتا ہے تو یہ بہت بڑی ڈیولپمنٹ ہوگی، خاص طور کے اوپر جو امریکہ کے اندر ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے اس کے ڈائریکٹ یا انڈائریکٹ پاکستان کے 25 کروڑ عوام کے مرشد یعنی کپتان یعنی عمران خان صاحب کے جیل میں ہونے یا نہ ہونے کے اوپر اثرات مرتب ہو سکتے ہیں، اور اس بات کا ادراک اس گورنمنٹ کو بھی ہے، تا جا کے کوئی اور بڑا واقعہ نہ ہو جائے۔ جس طرح کا واقعہ آج ہو گیا ہے، اس طرح کا خدا نہ خواستہ کوئی اور واقعہ ہو جائے گا یا ہو گیا تو اس کے اثرات بھی بڑے سیریس ہو سکتے ہیں۔ مجھے تو اب بہت ساری چیزوں کے اوپر ڈاؤٹس ہیں جو پچھلے ولاگ کے اندر میں نے آپ کے سامنے شیئر کر دیے ہیں۔ یہ ڈاؤٹس کون کلیئر کرے گا، کب تک کلیئر ہوں گے، یہ آنے والا وقت اس کے اوپر مزید ہمارے ساتھ جو ہے چیزیں کھولتا جائے گا۔ اب میں پچھلے ولاگ کی بات کر لیتا ہوں۔ میں نے کامنٹ کیا انجینئر محمد علی مرزا صاحب کے اوپر، جنہوں نے میری نظر میں، میرے حساب سے انتہائی متکبرانہ انداز میں، میرے حساب سے انتہائی فضول طریقے سے ایک وقت کے دور حاضر کے ایک اہم ترین مفتی کے اوپر کامنٹ کیا اور کہا کہ وہ چھوٹے سے شخصیت ہیں، ان کے ساتھ میں کیا بات کروں گا، آسٹریلیا کا مقابلہ ہوگا تو پائے کے بندے سے ہوگا، کسی چوچو کی ملیا کی ٹیم کے ساتھ تو نہیں ہوگا، کچھ اس طرح کے کامنٹ تھے۔ تو یہ تضحیک آمیز جملے ایک عالم دین کو زیب نہیں دیتے۔ گو کہ عمران ریاض خان نے جو سکسر مارا ہے، جو چھکا مارا ہے، اس کے نتائج یہ آنا شروع ہو گئے ہیں کہ مرزا صاحب آپ تقریباً 90-95% بیک فٹ پر چلے گئے ہیں، اور اس میں عافیت اسی میں تھی۔ ان کو پہلے سوچ لینا چاہیے تھا، اس طرح کی کامنٹری زیب نہیں دیتی ہوتی۔ تو وہ والی کامنٹری ہوئی۔ اور مفتی طارق مسعود صاحب، میں بہت زیادہ ان کے علم و توصیف کا جو ہے نا شادائی نہیں رہا، لیکن جب ان کی ریلز سامنے سے گزر رہی ہوتی ہیں تو پتہ چل رہا ہوتا ہے کہ حالات کیا ڈیولپ ہو رہے ہیں۔ تو مفتی طارق مسعود صاحب، مجھے ایسا لگتا ہے کہ اس ملک کے نوجوان کو اپنی طرف اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، بالکل اسی طرح جس طرح مرزا صاحب اٹریکٹ کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ میرے حساب سے اگر ان کا قد مرزا صاحب سے بہت بڑا نہیں ہے تو بہت چھوٹا بھی نہیں ہے مفتی طارق مسعود صاحب کا، تو بلکہ بعض جگہوں کے اوپر تو کوئی کمپیریزن بنتا ہی نہیں ہے۔ تو اس کو انہوں نے بہت ہی میرے خیال میں ہلکا لے کر اس کے اوپر گفتگو کی ہے، جو کہ انتہائی افسوسناک ہے۔ اچھا، میں کچھ مزید اپڈیٹس میرے پاس آ رہی ہیں کہ جعفر ایکسپریس پر بزدلانہ حملہ ہونے کے بعد ہندوستانی اور ملک دشمن سوشل میڈیا پر گمراہ کن پروپیگنڈا پھیلایا جا رہا ہے۔ پرانی ویڈیوز، فیک نیوز اور اے آئی ویڈیوز کے ذریعے ہیجان پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے۔ یہ سیکیورٹی ذرائع کا ایک ٹکر ابھی تھوڑی دیر پہلا ہے۔ دہشت گردوں نے عورتوں اور بچوں کو ڈھال بنایا ہوا ہے۔ سیکیورٹی فورسز آخری دہشت گردی کے خاتمے تک آپریشن جاری رکھیں گے۔
जाफर एक्सप्रेस पर दहशत गर्दों का हमला करने वाले अफराद अफगानिस्तान में अपने मास्टर माइंड से राब्ते में हैं। सिक्योरिटी फोर्सेज ने दहशत गर्दों का घेराव कर लिया और फायरिंग का तबादला जारी है। ऑपरेशन इंतहाई एहतियात के साथ जारी है। सिक्योरिटी जराए अल्लाह करे ये ऑपरेशन पाया तकमील तक पहुंच जाए। ये इंतहाई सेंसिटिव मैटर है, उसके बावजूद जिस हद तक बात की जा सकती थी वो मैंने कर दी है। हमारी ख्वाहिश है, हमारी दुआ है कि जल्दी ये 500 के 500 खानदान इस कर्ब की कैफियत से बाहर निकलें, बल्कि पूरी नेशन जो स्टैंड स्टिल पर आई हुई है वो इससे बाहर निकले और अल्लाह हमारे हुक्मरानों को अकल के नाखून दे। बगैर बालों के अपने गंज को उन्होंने खुजा लिया है, अल्लाह ताला उनको बेहतर करने की तौफीक अता फरमाए। ब्लॉग से इतना ही, दुआ में याद रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।